अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आयशा व्लॉग्स। उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे, अपना अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखे होंगे जी। तो आए मैं एक और नए एक्साइटिंग व्लॉग के साथ। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ डू गो एंड क्लिक द सब्सक्राइब बटन एंड हिट द बेल आइकन, ओके। और ये देखें जी, सुबह हमने इतना को खूबसूरत बच्चा पोनी करके तैयार करके भेजा था डे केयर में, और अभी ये जिन बन के आई है, जिन। और पोनी किधर है? पोनी डे केयर में है। किधर है पोनी? डे केयर में। क्यों? मैंने खुद क्यों नहीं रहेगी उधर ही? यस हैं? यस अच्छा, अब नीचे उतरो, फ्रेंड्स को बताओ आपने क्या बनाया है। ओके, लेट मी शो यू। जी तो फ्रेंड्स, अभी देखते हैं आयत का आर्ट वर्क। हाँ जी, ये देखो, ये क्या है? व्हाट इज दिस? आई डोंट नो। इट्स अ मून। मून। ये जी आयत ने बनाया, ईद मुबारक, और पुट्ठा ही बनाया है। हाँ जी, दूसरी साइड से दिखाओ ना, कलर साइड दिखाओ ना, जहाँ से कलर किया आपने। वाह, अच्छा बाकी भी दिखाए। ये क्या बनाया है? हैं? I made the eggs. You made the eggs? Yes. ओके, ये देखें जी, ये एग ट्रे बनी है। Mama, do you want to put it? रिसाइकल मटेरियल से ये लोग जो है ना बनाते हैं। अच्छा, और बताएं, ओपन करें। वाह, Let me put this over here and this. Now I can show you. Okay? Ready, are you guys? Okay, let me show you. Ready, set, go. वाह, वेरी नाइस। Now I'll show you the other one. Here. वाह, Look, I don't make it. नाइस। I made. Okay. Where's the numbers? Right there, purple. Look. ये numbers है? नहीं, ये नंबर्स नहीं है, ये क्या? ये पेस्टिंग वाला है। ये Where देखें can जी, you put it? ये है जी पेस्टिंग वाली चीज़ें। Mama? और नंबर्स दिखाओ अब। कैन यू काउंट देम? उल्टा पकड़ा हुआ है आपने, ऐसे पकड़ो। कैन यू काउंट देम? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. No, no, you need to count like this. What is this? 1, What is this? 2. How many are these? So many. 2. 1 and 2. Yes, 1 and 2. Okay, what is this number? 3, And what is this number? 4, What is this number? 5. So count these. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 18, 1, 2, 3, 4, 5. Good job. Now I'll find. Now let's keep them in your art book. Yeah, hello. I put this and this. Uh-oh, I don't do this now. I do this now. Okay, I will fix them later on. Oh no, it's Give me all of them. this. Oh, ये बहुत बड़ा है। How about this picture? You need to close it, damn. Mama, you need to close it, damn. Close them. I Yes. need to close them. Yes, Okay. ये लो, close it. कर दिया close it. मैं कहती हूँ, अच्छा okay? करो। Look, ये किधर रखता है? ये हम लगाएंगे उधर। हाँ? Where? अभी बताती हूँ। ये दो। Here. We're gonna put it right here. Where? Here. First, don't fix it. Mama, where can I put this? Let me put it over there. Let me put it. Where? रखो। Mama, what can we do today? Friends, I'll show you the other one presents. Let me show you. Yeah. ये ने आंटी हाथ बेटी है, फिर वो हाथ
सुन आती है वो घर चला गया. ओके, अब बंद कर दूं मैं फ्रेंड्स को अल्लाह हाफिज़ बोलना. Allah says, Mama, what can we do? जी तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आप लोगों ने आयत की मज़ेदार सी बातें सुन ली होंगी, उसका आर्ट वर्क देखा होगा. सो ये जी उसका कुछ अरसे का आर्ट वर्क था जो आज अपने डे केयर से लेके आई थी. सो उसने एक्सप्लेन किया कि उसने क्या बनाया. आप सबको जुम्मतुल विदा बहुत बहुत मुबारक हो. अल्लाह ताला ने हमें ये दिन नसीब किया है. अब इस दिन में ढेरों दुआएं करें. मैं आज नमाज़ पढ़ रही थी तो मैं यही सोचती काश जुम्मतुल विदा जो है वो पिछले फ्राइडे की जो छुट्टी थी वो आज होती. सो अच्छे तरीके से हम जुम्मतुल विदा जो है वो इन्जॉय कर सकते. उसमें अपनी रूटीन अच्छी होती है हमारी. लेकिन क्या करें, यहाँ पे रहना है तो आपने जॉब भी करनी है, आपने काम भी करने हैं. सो बेटर है कि जी इंसान देखे कि क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता. सो जो है जितना टाइम आपको मिलता है उतने टाइम में आप ज़रूर कोशिश करें कि आप अपने लिए दुआएं करें. दुआओं के लिए आपको सिर्फ जाए नमाज पे बैठना ज़रूरी नहीं होता. दुआएं आप दिल में हर वक्त कर सकते हैं. सो ज़ाहिर है नमाज तो आप पढ़ते हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि नमाज के बाद ही जो दुआ होती है बस वही दुआ होती है. आप दुआ हर वक्त कर सकते हैं, बिकॉज़ अल्लाह ताला की ज़ात हर वक्त हर बंदे की बात सुनती है. और अल्लाह ताला आप सबकी जायज़ ख्वाहिशात को पूरा करे, जायज़ दुआओं को पूरा करे. आमीन सुम्मा आमीन. बस यही दुआ है हमारी. हमारे लिए भी दुआएं कीजिएगा, अपने लिए भी दुआएं कीजिएगा. आप सबको जुम्मतुल विदा बहुत बहुत मुबारक हो. अल्लाह ताला ने हमें ये दिन नसीब किया है. अब इस दिन में ढेरों दुआएं करें. मैं आज नमाज़ पढ़ रही थी तो मैं यही सोचती काश जुम्मतुल विदा जो है वो पिछले फ्राइडे की जो छुट्टी थी वो आज होती. सो अच्छे तरीके से हम जुम्मतुल विदा जो है वो इन्जॉय कर सकते. उसमें अपनी रूटीन अच्छी होती है हमारी. लेकिन क्या करें, यहाँ पे रहना है तो आपने जॉब भी करनी है, आपने काम भी करने हैं. सो बेटर है कि जी इंसान देखे कि क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता. सो जो है जितना टाइम आपको मिलता है उतने टाइम में आप ज़रूर कोशिश करें कि आप अपने लिए दुआएं करें. दुआओं के लिए आपको सिर्फ जाए नमाज पे बैठना ज़रूरी नहीं होता. दुआएं आप दिल में हर वक्त कर सकते हैं. सो ज़ाहिर है नमाज तो आप पढ़ते हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि नमाज के बाद ही जो दुआ होती है बस वही दुआ होती है. आप दुआ हर वक्त कर सकते हैं, बिकॉज़ अल्लाह ताला की ज़ात हर वक्त हर बंदे की बात सुनती है. और अल्लाह ताला आप सबकी जायज़ ख्वाहिशात को पूरा करे, जायज़ दुआओं को पूरा करे. आमीन सुम्मा आमीन. बस यही दुआ है हमारी. हमारे लिए भी दुआएं कीजिएगा, अपने लिए भी दुआएं कीजिएगा. और सबको अपनी दुआ में याद रखें, चाहे आप उनसे बात कर रहे हैं चाहे नहीं कर रहे हैं, चाहे आप उनके साथ हैं नहीं हैं. बिकॉज़ दुनिया आजकल इतनी वो स्कैटर हो गई है ना कि एक इंसान यहाँ पे है, एक बहन भाई यहाँ पे है, एक बहन भाई किसी और मुल्क में है. सो सबको अपनी दुआ में याद रखें और सबके लिए जो है ना ढेरों दुआएं करें. सो ये थी जी हमारी आपसे रिक्वेस्ट. उम्मीद है आप लोग पूरी करेंगे. और मुझे और मेरी बेटी को भी अपनी दुआ में याद रखिएगा अगर हो सके तो. आप इंजॉय करें अब हमारी डेली रूटीन जो कि मैं आपको बताना चाहती हूँ. सो खैर जी, हम आते हैं अपने टॉपिक की तरफ. सो जी, मैं आपको बता रही थी कि मेरी डेली रूटीन क्या होती है रमज़ान में. बेसिकली यहाँ पे जैसे कि आपको पता है कि मैं अपनी बेटी के साथ रहती हूँ. सो ऑब्वियसली लाइफ इज़ नॉट ईजी. उसके लिए काफ़ी स्ट्रगल करनी पड़ती है इंसान को. रमज़ान में ऑब्वियसली थोड़ा सा टाइम का भी हो जाता है प्रॉब्लम, बिकॉज नॉर्मल डेज़ में आपने सिर्फ नमाज़ पढ़ी, फिर आपके पास थोड़ा सा टाइम होता है रेस्ट का. लेकिन रमज़ान में सहरी भी करनी होती है, फिर नमाज़ पढ़ के. सो इतना टाइम नहीं होता पीछे कि आप दोबारा से सो सको. सो मैं सबसे पहले आयत को रेडी करती हूँ. ख़ुद तो मैं ऑलरेडी रेडी हो चुकी होती हूँ.
सो उसके लिए आयत मैडम का रोज़ का एक ड्रामा होता है, आई डोंट वांट टू गो टू डे केयर। जब रेडी हो चुकी होती है फिर कहती है मैं जा रही हूँ मामा, यू टेक केयर ऑफ़ योरसेल्फ। सो खैर उसके ड्रामे तो चलते रहते हैं, उसको रेडी करके उसको ब्रेकफास्ट करवाती हूँ। फिर इतना एक क्रंच टाइम सा होता है हमारे पास कि मैं उसको छोड़ के वापस आती हूँ। कभी इसमें हमें 7:30 बजे में हम निकलते हैं, कभी हम 7:45 निकलते हैं, कभी 8 बजे निकलते हैं, डिपेंडिंग वो मैडम कितना लेट कर रही है। सो या उसको ड्रॉप करके वापस आके मैंने अपना जॉब स्टार्ट करनी होती है। सो मेरी कोशिश यही होती है कि रमज़ान में मैं 8-1 बजे जॉब स्टार्ट कर लूँ ताकि मैं 4 बजे अपने जॉब डन कर दूँ। उसके बाद मैं कंप्यूटर की तरफ ना देखूँ। बीच में मैं जो अपनी ब्रेक टाइम होता है, जो हमारा लंच ब्रेक होती है, वो ऑब्वियसली लंच तो करना नहीं होता। सो उस टाइम पे मैं अपनी ज़ोहर पढ़ लेती हूँ। सो खैर ये हमारी रूटीन होती है। जॉब फिनिश करने के बाद फिर असर का टाइम हो चुका होता है, या होने वाला होता है ऑब्वियसली। सो थोड़ा सा रेस्ट करके या कोई और चीज़ें करके सो फिर मैं असर पढ़ती हूँ। असर पढ़ के हम जाते हैं जी आयत मैडम को दोबारा लेने। सो मोस्टली कभी 5, कभी 5:30, कभी 6 बजे, डिपेंडिंग लाइक अगर कोई बिजनेस नहीं है सो देन आई ट्राई टू गो अर्ली, बिकॉज आजकल वापस आके फिर अफ्तारी की तैयारी करनी होती है। लेकिन यूजली यही होता है 5, 5:30 के दरमियान जाती हूँ मैं उसको पिक करने, बिकॉज 5 बजे या 5 तो बज ही जाते हैं, नमाज़ पढ़ते पढ़ते भी 5 बज जाते हैं। सो खैर उसको पिक करके जब हम लाते हैं फिर हमारे घर की एंटरटेनमेंट स्टार्ट होती है। बिकॉज आयत घर आती है, सारा रास्ता वो पूछती आती है हम किधर जा रहे हैं मामा, हम कहाँ जा रहे हैं मामा, हम क्या करेंगे। पूरा वो जिसे कहते हैं ना रोज़ का भी वो पढ़ नहीं सकती। मेरा दिल करता है जब वो थोड़ी सी बड़ी हो, जब वो पढ़ सका करेगी, मैं उसके लिए एक रोज़ का एजेंडा लिख के रखा करूँगी कि अभी तुमने ये करना है जाके, फिर तुमने ये करना है, फिर तुमने वो करना है। जैसे बचपन में मेरे अब्बू अल्लाह जो नसीब करे वो एक टाइम टेबल बनवाते होते थे हमसे कि जो है ना सुबह उठना है और स्कूल जाना है, स्कूल से वापस आके इतने बजे से इतने बजे तक लंच करना है, फिर इतने बजे से इतने बजे तक आपने जो है थोड़ी सी रेस्ट करनी है, नैप लेना है, जो कि मैं करती नहीं थी। और फिर जो है उसके बाद आपने पढ़ाई करनी है, होमवर्क अपना करना है, और उसके बाद जो है क्या कहते हैं, ये मैं बहुत बचपन की बात आपको बता रही हूँ, 5th-6th क्लास की, बल्कि उससे भी पहले की। सो वो जो है ना फिर ये करना है, और उसके बाद जो है आपने खाना खाना है, और खाना खा के इतने बजे सो जाना है। सो ये हमारा रूटीन होती थी, जो एक दिन टाइम टेबल बनता था, 1 हफ्ता, 2 हफ्ते, 4 हफ्ते फॉलो होता था। उसके बाद कितने गया टाइम टेबल कोई समझ नहीं आती थी। फिर बट खैर काम तो फिर भी वही सारे होते थे जो उस पर लिखे होते थे। लेकिन या वो भी क्या टाइम था। आजकल के बच्चे वो चीज़ें याद नहीं कर सकते, उनको वो पता भी नहीं होती हैं जो टाइम हमने गुजारा है अपने पेरेंट्स के साथ, अल्हम्दुलिल्लाह। खैर जी, सो हम आते हैं बैक टू अपनी रूटीन के। सो हमारी रूटीन यही होती है कि फिर आयत के साथ सर खपाई करके तो वापस घर आके उसको एक दिन मैं टॉयज़ के साथ प्ले करने को बोलती हूँ, एक दिन मैं उसको टीवी लगाने को बोलती हूँ, बिकॉज एवरी डे टीवी अलाउड नहीं है। वो भी सिर्फ ये रमज़ान के टाइम पे, रमज़ान के बाद ऐसी कोई जो है ना कोई लिवरेज नहीं है। उसके अलावा उसको सिर्फ जो है जब वो डे केयर से वापस आती है, आते साथ खाना खाती है, बिकॉज मैंने दिन का खाना नहीं मैं खाती नॉर्मल डेज़ में भी। सो जब आयत आती है फिर हम 6, 6:30 बजे अपना खाना खाते हैं, डिनर करते हैं, और फिर जो है मेरी कोशिश होती है कि जितनी जल्दी सो सके ताकि उसकी नींद पूरी हो, बिकॉज वो दिन को भी नहीं सोती है डे केयर में। सो मेरी कोशिश होती है कि वो घर पे जल्दी सो जाए ताकि वो अच्छे से सोए। ये बचपन से माशाल्लाह जो है ना इसी तरह ही सोती है, अल्लाह का शुक्र है कि छोटी सी थी, लाइक 1 माह की भी नहीं थी, और ये ऐसे सोती थी कि रात को तकरीबन 10, 10:30, 11 बजे ये सो जाती थी, सुबह 7 बजे तक सोई रहती थी। सो
میں نے ایک دن اس کے ڈاکٹر سے بھی پوچھا, میں نے کہا سارے کہتے ہیں جی 4 گھنٹے بعد بچے کو فیڈ کر بس وہ بھوکا ہوتا ہے. تو پھر وہ ڈاکٹر صاحب نے مجھے کہا کہ آپ کو کوئی ٹینشن ہے, بچے کو جب خود بھوک لگے گی نا تو اس نے آپ کو لاتے ٹانگیں مار کے اٹھا لینا ہے, ادروائز اگر وہ سو رہا ہے بچہ تو اس کو سکون سے سونے دیں, بیکاز اگر وہ ہنگری ہوگا تو وہ آپ کو ضرور جو ہے نا تنگ کرے گا, اور ضرور آپ کو لائک وہ اپنی بھوک شو کرے گا کہ اس کو بھوک لگی ہوئی ہے. سو میں نے پھر اسی چیز پہ فالو کیا, اور اللہ کا شکر ہے تب سے اب تک اس سکون سے رات کو سوتی ہے. سو اس کو کوئی اتنی ٹینشن نہیں ہوتی, سونے سے پہلے اس کو دودھ چاہیے ہوتا ہے, اس کے علاوہ اس کو کوئی ایسی چیز نہیں ہوتی ہے کہ رات کو یہ اٹھے گی کبھی 12 بجے کبھی 1 بجے. کبھی ونس ان اے بلو مون ہوتا ہے جب یہ ٹیدنگ پہ تھی یا جب یہ تنگ لائک بیمار ہوتی ہے کبھی, تو پھر یہ رات کو اٹھتی ہے, ادروائز یہ رات کو نہیں اٹھتی. سو وچ از ریئلی ریئلی گڈ. اللہ کا شکر ہے, اب 4 سال کی ہونے والی ہے لیکن اس نے مجھے کبھی تنگ نہیں کیا, اللہ کا شکر ہے. ٹچ وڈ ٹچ وڈ. کہتے نا کہ جتنا شکر ادا کرو اتنا کم ہے اللہ تعالیٰ کا. سو خیر یہ ہوتی ہے جی ہماری آج کل ڈیلی روٹین افطاری میں. اور پھر آیت جو ہے وہ ٹی وی دیکھتی ہے یا ٹوائز کے ساتھ پلے کرتی ہے, اور ہم بناتے ہیں افطاری. سو افطاری کئی دفعہ آپ لوگوں کے سامنے بناتے ہیں, لائیو پہ بھی آتے ہیں. سو یوزلی اوبیسلی ہم 2 ہی بندے ہیں, سو اتنی کوئی لمبی چوڑی ہماری افطاری ہوتی نہیں ہے. سو ایک ہی دن ہم نے باہر جا کے کی ہے, 1-2 دن کسی کے گھر پہ گئے ہیں, وہ بھی آپ لوگوں کو دکھائی تھی. بس دیٹس اٹ. سو دیٹ واز اٹ. اور اس کے بعد پھر افطاری کے بعد اوبیسلی نماز پڑھتی ہوں, پھر آیت کو سلاتی ہوں, بیکاز افطاری کے ساتھ ہی ہم لوگ کھانا کھا لیتے ہیں. پھر اس کا مجھے ہوتا ہے کہ اس کو اب جلدی سے سلا دوں. سو اس کو سلا کے پھر باقی کی عشاء کی نماز ہوتی ہے. اینڈ دیٹس اٹ. یہ ہماری روٹین ہوتی ہے. برتن وغیرہ کوئی واش کرنے والے ہوں تو وہ ہوتے ہیں. اور ویکینڈس پہ ہم سحری کر کے لمبی تان کے سو جاتے ہیں. سحری کے بعد جو ہے نا ویکینڈس پہ میری کوشش ہوتی ہے کہ ایٹ لیسٹ اس دن 2 دن ہم نیند پوری کریں اپنی, جو کہ اس ویکینڈ پہ مجھے نہیں لگتا ہوگی, لیکن کوشش ہماری یہی ہوتی ہے. سو جی یہ تھی ہماری ڈیلی کی روٹین وچ از ریئلی بزی. اور اسی روٹین میں کسی دن ہوتا ہے کہ جی کوئی گروسری چاہیے ہوتی ہے, سو وہ بھی آیت کو پک کر کے اس ٹائم پہ میں جاتی ہوں کوئی گروسری شوسری لینے, یا میری کوشش ہوتی ہے ویکینڈس پہ جاؤں. گاڑی میں گیس سلوانی پڑ جاتی ہے, کوئی اور کام آ جاتا ہے. لائک اوبیسلی آپ نے گھر کے کام بھی خود کرنے ہیں, اپنے باہر کے کام بھی خود کرنے ہیں, کوئی گاڑی کی مینٹیننس ہے وہ بھی دیکھنی ہے. سو یہ ساری چیزیں یہاں پہ چلتی ہیں, بیکاز یہاں پہ آپ کو کوئی ہیلپ نہیں ملتی کہ اسپیشلی ایک سنگل پرسن جو رہ رہا ہے اس نے تو گاڑی کی مینٹیننس بھی خود کرنی ہے, پھر اس کے بعد گھر کے کام بھی آپ نے سارے خود کرنے ہیں, کلیننگ وغیرہ بھی خود کرنی ہے. اللہ کا شکر ہے ابھی اتنا ہمیں کوئی آیت اتنے گند نہیں مچاتی, اور صفائی بھی کرتی ہے. آج کل وہ برش چھوٹا سا ہے نا, سو کئی دفعہ کوئی چیز گری ہوئی ہو, ماما دس از ڈرٹی, میں نے کہا چلو کلیننگ کرو. پھر وہ اٹھ کے ساری, کل بھی جو ہے نا اس نے, میں افطاری کے ٹائم پہ جب میں افطاری بنا رہی تھی تو میڈم پورے گھر کی صفائیاں کر رہی تھی. میں ویڈیو نہیں بنا سکی بیکاز اس نے مجھے بڑا تنگ کیا ہوا تھا اس ٹائم پہ. سو میں نے کہا میں ناراض ہوں آپ سے, میں نے نہیں آپ سے بات کرنی. سو وہ اپنی مجھے راضی کرنے کے لیے میڈم جو ہے نا صفائیاں کر رہی تھی. مما ادھر سے بھی صفائی کرو, ادھر سے بھی صفائی کرو, آپ سائڈ پہ ہو, یہاں پہ بھی صفائی کرنی ہے. میں نے کہا میں یہاں پہ کام کر رہی ہوں, آپ کسی اور روم میں جا کے صفائی کرو. اچھا امی کے روم میں صفائی کرو, اپنے روم میں صفائی کرو. میں نے کہا جہاں دل کرتا ہے کرو, بس میرے پاس نہیں آنا. سو خیر یہ تو ہیں جی آیت کی مزیدار سی چھوٹی چھوٹی سی باتیں. سو بچوں کو میں کہتی ہوں ہر چیز سکھانی چاہیے تاکہ آگے جا کے ان کو کوئی پرابلم نہ ہو, چاہے لڑکی ہو چاہے لڑکا ہو. بیکاز یہ مائنڈ سیٹ کہ جی لڑکوں کو کام نہیں کرنا چاہیے, صرف لڑکیاں کام کرتی ہیں, از رانگ. بیکاز لڑکیاں بھی
باہر کے کام کر سکتی ہیں. آج کل تو دور بالکل چینج ہو چکا ہے. سو اٹس ناٹ کہ صرف مرد ہی, ہاں اللہ تعالیٰ نے مرد کو سربراہ بنایا ہے گھر کا, لیکن جن گھروں میں مرد نہیں ہوتے ان گھروں کی عورتیں بھی تو باہر جا کے پھر کام کرتی ہیں نا. یہ کوئی کہیں پہ لکھا ہوا نہیں ہے کہ صرف لڑکیاں ہی گھر کے کام کریں گی. تو ان سے آپ اتنا ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے کہ وہ گھر کے بھی کریں باہر کے بھی کریں. سو اٹس بیٹر کہ آپ اپنے بچوں کو بھی, لڑکوں کو بھی اسی طرح ٹرین کریں جس طرح آپ لڑکیوں کو ٹرین کرتے ہیں. خیر جی, یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہے تو پلیز اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا, لائک شیئر ضرور کیجیے گا اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا. بیکاز کوشش یہی ہے کہ آیت کی برتھ ڈے تک جو ہے ایٹ لیسٹ 10,000 سبسکرائبرز ہو جائے. نہیں بھی ہوتے ہم تو کوشش ہی کر سکتے ہیں نا. ہم اپنی محنت کر رہے ہیں, ایوری ڈے آپ کے لیے ایک نیو ویڈیو لے کے آتے ہیں, روز سوچتے ہیں کہ آپ کے لیے کیا بنایا جائے, کہاں جایا جائے. سو آپ لوگ بھی اپنا انٹرسٹ شو کریں, تھوڑا سا سبسکرائب کے بٹن کو کلک کر دیں. کوئی بل نہیں آتا, قسم میں کوئی بل نہیں آتا. سو دیٹس اٹ, دیٹس اباؤٹ اٹ. سو ملتے ہیں ہم آپ سے اپنے اگلے ولاگ میں. ٹل دین ٹیک کیئر. جیسے کہ میں نے شروع میں بتایا کہ آج جمعۃ الوداع ہے. سو اپنے لیے بھی دعائیں کیجیے, ہمارے لیے بھی دعائیں کیجیے, اپنے پیاروں کے لیے بھی دعائیں کیجیے. جو لوگ اس دنیا میں نہیں ہیں ان سب کے لیے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے. اور اسپیشلی جن کے ماں باپ اس دنیا میں نہیں ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو صبر دے اور ان کو جو ہے وہ, ان کا نعم البدل تو کوئی نہیں ہو سکتا, نہ ماں کا نہ باپ کا نعم البدل کوئی نہیں ہے. لیکن سٹل انسان, ظاہر ہے انسان نے جینا تو ہے, انسان ان کے بغیر جیتا تو ہے, لیکن سٹل آپ ایک سیکنڈ کے لیے بھی ان کو بھول نہیں سکتے. سو اپنے ماں باپ کے لیے ڈھیروں دعائیں کریں. اگر وہ زندہ ہیں, صحت مند ہیں, تو ان کی صحت کے لیے, تندرستی کے لیے دعا کیا کریں, ان کے پاس وقت گزارا کریں, ان سے باتیں کیا کریں. اگر وہ اس دنیا سے جا چکے ہیں, کوئی ایک یا دونوں, سو ان کی مغفرت کے لیے دعا کریں. اللہ تعالیٰ, آج جمعۃ الوداع بھی آ گئے, رمضان اتنی جلدی گزرا ہے نا کہ سمجھ نہیں آئی. لیکن اللہ تعالیٰ ہمیں اگلا رمضان دیکھنا نصیب کرے, آمین ثم آمین. اور سب نے جو اس رمضان میں اپنے لیے دعائیں مانگی, اللہ تعالیٰ ان کو قبول و منظور فرمائے. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اتنی توفیق دے کہ میں اپنی امی کو عمرے پہ لے کے جا سکوں, اور اپنی سسٹر کو, اپنی بیٹی کو. بیکاز مجھے بہت زیادہ جو ہے نا اس چیز کا پتہ نہیں, دل میں ہر وقت یہی دعا ہوتی ہے. سو اللہ تعالیٰ, اور ہر نماز میں یہی دعا کرتی ہوں. سو اللہ تعالیٰ اتنی توفیق دے کہ میں ان کو لے کے جا سکوں, بس یہی خواہش ہے. باقی دنیاوی چیزیں تو آنی جانی ہیں, سب چلتا رہتا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ ہمیں اس قابل بنائے کہ ہم اپنے ماں باپ کے لیے کچھ کر سکیں. اینڈ دیٹس اٹ. سو جی, یہ تھا ہمارا آج کا ولاگ. امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا. مجھے میری بیٹی کو اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا. رمضان کے چند دن رہ گئے ہیں, سو خوب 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 دعائیں کریں اپنے لیے بھی اور ہمارے لیے بھی. ملتے ہیں ہم آپ سے اپنے اگلے ولاگ میں. ٹل دین ٹیک کیئر. اللہ حافظ. خوش رہیے, خوشیاں بانٹیے.